बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। प्यारे व्यूअर्स, आज 31 जुलाई 2026 है। आज हम भाई रहमतुल्लाह के पास मौजूद हैं, जिनके बच्चे ये आपको सामने नज़र आ रहे हैं। प्यारे व्यूअर्स, ये मेहनत मजदूरी करते हैं, किसी अंधी गोली का निशाना बने और इनकी गोली जो है ना कोई रीढ़ की हड्डी में लगी, और जितना ये पहले ये काम करते थे उतना नहीं अब नहीं कर पाते। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मेहनती नौजवान हैं, बहुत मेहनत कश नौजवान हैं। मेहनत करते हैं, सुबह को जाते हैं काम पे और शाम को जो है कुछ ना कुछ कमा के लाते हैं और गुजर बसर करते हैं। तो अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम सही। अच्छा, ये बताएं कि आपके कितने बच्चे हैं? 6 निके 2 निकिया। अच्छा, 6 बेटे और 2 बेटियां हैं ये जो सामने मौजूद हैं। अच्छा, तो यही टोटल आपके यही बच्चे हैं बस? ये आप रही है टोटल। अच्छा, क्या हुआ था आपको? क्या कोई मतलब फायर लगा हा सी? अच्छा, ते झगड़ा पिया हा। हूँ झगड़े दे जो मैं आ गया, हम अचानक लगा गया। अच्छा अच्छा। बोला उन्हें इलाज ही ना करवाया, इलाज ही आपको करवाया से। अच्छा, आपके साथ ये बेटा भी होता है काम पे? नहीं, ये एक बेटा होंगे, थोड़ा जा 2-4 हज़ार लेने न सारा दी रगड़े न काम दे होते, शाम को बोलते मैं झाड़ी ते वेना 200-400 मैं कमाम दूँ, बच्चे न टुकर पानी बनूँ। चलिए माशाल्लाह। कमरे का नहीं ये छपरी दे होते जी में बारिश समझी है छापर पाते तो बाहर आने। ये जी कह रहे हैं कि पीछे आपको कमरा नज़र आ रहा होगा, अभी आपको दिखाते हैं तफसील से। ये कमरा जो है ना, ये कह रहे हैं कि इसकी छत नहीं है, और बाकी इनके घर ये देख लीजिए, हमने इनको एक वाटर पंप लगवा दिया था, ये इनका गुजर बसर है, और कोई भी कमरा जो है ना इनका नहीं है। जानवर किसी ने लेके दिए हुए हैं, ये जो है ना जानवर भी पालते हैं, और जो है ना जी हिस्से तक जन से हिस्से पे, हाँ जी, वो कोई लेकर देता है ना, तो फिर ये मजदूरी पे उनको पालते हैं, दूध वगैरह भी खुद बेचते हैं, बाकी जो है ना सिस्टम। तो सारा घर जी प्यारे व्यूअर्स यही है इनका। तो आज हम इनके पास हाजिर हुए हैं। इंशाल्लाह जी हम कोशिश करेंगे कि इनके घर की जो छत है वो भी हम करा दें। तो भाई रहमतुल्लाह, ये आप रकम रख लीजिएगा, ठीक है ना जी। ये आपके राशन पेनिंग के लिए ये कुछ दिनों के लिए हो जाएगा इंशाल्लाह जी। और इंशाल्लाह जी हम कोशिश करेंगे कि ये जो आपके कमरे की छत है वो हम उसकी कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। गालिया मकान है या रोजी अड्डा शटा गिनसूं या नहीं, ये राशन पानी हमने आपको दिया है, इंशाल्लाह जी हो जाएगा। ये 5000 रुपये हैं इंशाल्लाह जी। और आपके बच्चे मदरसे जाते हैं, स्कूल जाते हैं? कहीं नहीं सही फुर्सत है कहना आगू ये गिनदना फीसा गिनदन इन्हें जब वजह गिना मैं फीसा पढ़ा टुकर दे करूँ। सही बात। हाँ, नहीं पूरी थी छड़ा मदरसे नहीं पढ़ सकते, जो खुदा वास्ते दी तालीम है, मुफ्त दी तालीम है। अगू भी उस्ताद अकेले जो कपड़े बदली करते हैं करो, एक जोड़ा ने यो ताज़ा लहंदन तो बोला ताज़ा नल के तो धोते बोला पे। चलिए इंशाल्लाह हम मदरसे वाले से बात करेंगे कि इनको एडमिशन हो जाए इनका मदरसे में, और कम से कम ये बच्चे जो हैं कुरान पाक पढ़ सकें। तो आगे आइएगा, आ जाए रहमतुल्लाह भाई। ये इनका कमरा आपको दिखाते हैं। तो ये जी इनका कमरा है। ये जी कहते हैं कि जब बारिश आती है तो हम क्या करते हैं कि शॉपर से जो ना शॉपर से ढांपते हैं आप। शॉपर तो होनी मौजूद खड़न शॉपर वेरी थोड़ा सा अंदर से दिखा दीजिएगा कमरा, और बाहर से जो है ना ये शॉपर इन्हें लेके जो ना रखा हुआ है, ताकि जब बारिश हो तब जो है ना इसको ढांप लें और गुजर बसर कर लेते हैं। तो दीवारें जो है ना इनकी तो हैं माशाल्लाह, थोड़ी सी दीवारों की मरम्मत करने के बाद जो है ना ये इंशाल्लाह छत डालने के काबिल जो है ना, हाँ ऑलरेडी पहले कुछ शॉपर आपने डाले हुए हैं, तो बारिश के वक्त सिर्फ शॉपर डालने से ना ये गुजर बसर कर लेते हैं। ये दीवारें इनकी ठीक हैं? अच्छा, दीवारें इनकी ठीक है अगर छत सिर्फ डाल जाए तो? दीवारें ही हल्के नहीं बोला चलो गुजारा करे सो चलो छत बढ़ बन जाता। ठीक इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है हुसैन बख्श, ठीक हो आप? खैरियत से हैं? तबीयत ठीक है आपकी? कैसे ये एक्सीडेंट हुआ, कैसे? ऐसे रक्षा लगे जंबो। अच्छा, जा बुद्धे वाली वो ही दे वेंदा पे आमदे में सामान पिछू अगू फटी बाड़ा पिछू जरा एक बार रक्षा आमदा पे मैं हम ही अपने हाथ है हूँ काट जो मारिए बावला मेरे को चाहिए। अच्छा, ये जी फेरी का काम करते हैं कि रेढ़ी है इनकी लकड़ी वाली, हाथों से जो आगे चलाते हैं ना, तो साइकिल पर ये सामान ले आते हैं, एक जगह पे रेढ़ी लगाते हैं मदरसे के बाहर, और वहाँ पर जो है ना ये कभी फ्रूट और कभी कई चीज़ें जो है ना बेचकर गुजर बसर करते हैं। बोलाते कहीं बोले फ्रूट नहीं में बस। अच्छा। तो आपके बेटे का क्या बता रहे थे फ़ोन पर आप? क्या है बेटे को? ये आपके बेटा है ये सर? बेटा ये इसका सर पे ये है, इसके फोड़े हैं, फंगस से डॉक्टर बता रहे हैं। अच्छा, इनका इलाज जारी है। अच्छा,
تو یہ ایسے مزدور پیشے ہیں اور گزر بسر کرتے ہیں. تو یہ ایک دفعہ سائیکل پہ آ رہے تھے, سائیکل پہ ہو رہے تھے نا بھائی آپ؟ جی سنگل. اچھا, تو یہ جو ہے نا ایک رکشے نے انہیں مارا اور اسے ٹانگ پر بھی چوٹ آئی ہے اور یہ بازو جو ہے نا 2 جگہوں پر جو ہے نا ٹوٹ گیا ہے. اوہو, چلیں اللہ تعالیٰ آپ کو صحت عطا فرمائے. یہ حسین بخش بھائی, یہ رکھنے آپ, یہ کچھ رقم ہے, ٹھیک ہے نا جی, اس سے آپ کا راشن آ جائے گا انشاءاللہ اور آپ کے بیٹے کی دوائی بھی آ جائے گی. ہیلپ کرو جو مارا اوکھا ڈاڈھا. اچھا, ہاں کیونکہ یہ روز کچھ نہ کچھ کام کر کے آتے تھے تو گھر کا گزر بسر ہوتا تھا. تو یہ کتنے دن ہو گئے آپ ایسے ہی بیٹھے ہو؟ یہ تقریباً آج 7واں 8واں دی ہو سے. یہ دیکھیں کہ 8 دن جو ہے نا یہ بیٹھ گئے ہیں اور جو روز کا جو خمیس لگا. اچھا ہفتے والے دی لگا. اچھا, ہفتے والے دی لگے تھے. تو یہ جو اتنے دن یہ بیٹھ گئے ہیں کیونکہ روزانہ کی بنیاد پر کام کر کے یہ گھر کا گزر بسر چلاتے ہیں. چلیں حسین بخش بھائی, اللہ تعالیٰ آپ کو صحت عطا فرمائے. یہ کچھ دنوں کا راشن آ جائے گا بھائی, ٹھیک ہے نا جی. تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت عطا فرمائے اور آپ کے بیٹے کو بھی صحت عطا فرمائے. آمین ثم آمین. ٹھیک ہے حسین بخش بھائی, کوئی اور بات کرنی ہے آپ نے؟ ٹھیک ہے, بات یہ ہے مہربانی کرو اگی تے ہیلپ کرو. ایک دن سواری وہ ترٹ گئی ایک گل ہے. اچھا, سواری دا کوئی بندو با کر دے سو. بیٹا اس دکھاؤ. چلیں اللہ تعالیٰ آپ کے, یہ بھی آپ کا بیٹا ہے جیسے آپ نے. اچھا اچھا, چلیں ٹھیک ہے حسین بخش بھائی, انشاءاللہ مزید ہم کوشش کریں گے مزید کی آپ کی ہیلپ کریں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے بھائی, مہربانی. ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے جی, جزاک اللہ. پیارے ویورز, آج ہم ایک محنت کش نوجوان کے پاس موجود ہیں جو کراچی میں سمندر پر جو ماہی گیری کا کام کرتے تھے, مزدوری کرتے تھے وہاں پر. تو ایک دن جو ہے نا وہاں سے واپسی پر جو ہے نا ان کا سامنا ڈکیتوں سے ہوا اور مزید یہ حال وال جو ہے نا خود نوجوان بتائیں گے. السلام علیکم بھائی. وعلیکم السلام. کیا نام ہے بھائی آپ کا؟ محمد سرفراز. محمد سرفراز. اچھا بھائی بتائیے کیسے یہ وقوع ہوا, کیا کام سے واپسی آ رہا تو 3 آدمی رات کو پہنچ گئے. ڈکیٹی موبائل چھینا, پیسے نکالا. جب ان کے ساتھ لڑا تو ان لوگوں نے 3 گولیاں یہاں پہ لگائی سینے میں. اچھا, 1 گولی پیچھے سے یہاں سے. لڑائی میں آپ نے دفاع کیا تھا آپ نے؟ جی ہاں. تو اب صحت کیسی ہے؟ صحت ابھی کچھ نہ کچھ بہترین علاج ہو رہا ہے. جی ہاں, 20-25 دن ہو گئے ہیں علاج ہو رہا ہے. اچھا جی, چلیں اللہ تعالیٰ کی آپ کو حفظ و امان ہوئی کہ ماشاء اللہ کہ اتنا گولیاں لگنے کے باوجود آپ کو صحت مند ہیں آپ ماشاء اللہ. یہ بھی اللہ تعالیٰ کا کرم ہوا ہے. تو یہ پیارے ویوز ان کا گھر ہے یہ, اور جو ہے نا ماشاء اللہ دیکھنے سے. کیا ایج ہوگی آپ کی, عمر کیا ہو اس والی؟ 20 سے 21 ہوگی. 20 ماشاء اللہ ماشاء اللہ. چلیں اللہ تعالیٰ آپ کو صحت عطا فرمائے. تو یہ بھائی کچھ امداد ہے, انشاءاللہ آپ کے گھر کا راشن آ جائے گا انشاءاللہ کچھ دن تک. تو مزید بھی انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ کیونکہ یہ گھر کے واحد کفیل ہیں تو محنت کرنے والے. تو اب یہ کافی عرصے سے, کتنے دن ہو گئے اس کو, کتنے عرصہ ہو گیا ہے؟ 20-25 دن ہو گئے. 20-25 دن ہو گئے ہیں, ابھی تک آپ 4 پائی پہ ہیں. جی, صحیح. یعنی اللہ تعالیٰ آپ کو صحت عطا فرمائے. آمین ثم آمین. ٹھیک ہے نا بھائی. جی, پلیٹ اور پکے کچھ ہو جائے تو. اچھا, آپ بجلی نہیں ہے آپ کے پاس؟ نہیں. اچھا, انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ اس معاملے میں کچھ ہوا تو آپ سے تعاون فرمائیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے بھائی, جی, بہت شکریہ بھائی, بہت شکریہ. برابر میں لگی ادھر. ریل گاڑی کا بچاؤ ہو گیا ہے. جی, چلیے شکر ہے اللہ تعالیٰ کا.